अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज इमरान खान साहब का वो ख़त मंजर आम पर आ चुका है जो कि उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या आफरीदी साहब को और जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब को लिखा है। और इसमें बुनियादी तौर पर जो बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ हुई हैं पिछले 2.5-3 साल में, उनका एक अहाता किया है। इसके ऊपर तफसीलन बात करते हैं क्यों ये ख़त इम्पॉर्टेंट है और क्या इससे वाकई कोई फ़र्क पड़ेगा, कोई सुप्रीम कोर्ट एक्शन लेने पे मजबूर हो जाएगी, क्या होगा, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके साथ साथ जी चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी साहब से 2 अहम जज साहिबान ने भी मुलाकात की है उनके चैम्बर में स्पेशल आकर। क्यों वो आए, कौन वो आए और क्या मकसद था, इसके ऊपर भी बात करते हैं। इमरान रियाज खान आजकल फिर खबरों की जीनत बने हुए हैं, इसके ऊपर भी कुछ गुफ्तगू करेंगे। और फिर उसके बाद ये भी बात करेंगे कि जो यूरोपीय यूनियन की एक रिपोर्ट सामने आई है, जिस तरह से उनकी तरफ से मुतालबा किया जा रहा है पाकिस्तान के जीएसपी प्लस स्टेटस को लेकर के ख़तरे की घंटियां हैं, इन सब से मुतालिक क्या अपडेट्स हैं आपके सामने रखेंगे। और फिर ये भी आपको बताएंगे कि इमरान खान साहब से आज मुलाकात नहीं होने दी गई एक दफ़ा फिर से उनके कुछ लोगों की, और ये एक मुसलसल अमल का हिस्सा नज़र आ रहा है। काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज़ यहाँ से कर लेते हैं जी। इमरान खान साहब का जो एक बहुत ही ज़ोरदार किस्म का ख़त सामने आया है, और इस ख़त को ख़त कहना तो मेरा ख्याल है मुनासिब नहीं है, इसको एक पूरी आप किताब कह सकते हैं, क्योंकि ये 349 सफ़हात पर मुश्तमिल एक पूरा डोजियर है जो कि इमरान खान साहब ने चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी साहब और जस्टिस मीनुद्दीन साहब को लिख भेजा है। और इसका उन्वान भी जो है वो बेसिकली मेल्ट डाउन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान उन्होंने बताया है। और उसके बाद उसमें उन्होंने तफसीलन, मतलब आप यूँ समझ लीजिए कि जो पिछले 2.5-3 साल का एक अहाता है पूरा, वो इमरान खान साहब ने पूरा कलमबंद करके वो एक बुक की शक्ल में जो है रिकॉर्ड पर ले आए हैं। बहुत से लोग ये बात कर रहे हैं कि जी इसका क्या फ़र्क पड़ेगा, चीफ जस्टिस साहब तो कोई एक्शन नहीं लेंगे। पहले भी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ हो रही थी और पिछले चीफ जस्टिस साहब भी उसके ऊपर आंखें बंद करके बैठे रहे, बल्कि सहूलतकारी करते रहे बाकायदा उसके लिए। तो ये वाले तो और भी ज़्यादा इसी तरफ जाते हुए नज़र आ रहे हैं, तो किसी को कोई उम्मीद नहीं है कि इसके ऊपर कोई एक्शन होगा। तो बात ये दुरुस्त है किसी हद तक कि ये तो उम्मीद वाकई नहीं है कि कोई चीफ जस्टिस वाकई इस पर एक्शन ले लेंगे या कुछ, लेकिन ये इस लिहाज से बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि एक तो ये सारा जो एक मंजरनामा पिछले 2.5-3 साल का जुल्म, जबर, फस्तायत, जो कुछ हुआ है इस मुल्क के साथ, इस मुल्क के अवाम के साथ, इस मुल्क के आइन के साथ, इस मुल्क के लीडर्स के साथ, पार्टी के साथ, जो कुछ हुआ है, और फिर उसके साथ साथ जो मुल्क की अदालतों के साथ, जजों के साथ, मीडिया के साथ जो कुछ भी हुआ है, वो सारा एक जगह पे कंपाइल हो गया है। तो एक तो ये रिकॉर्ड का हिस्सा बन गया है, दूसरा ये सुप्रीम कोर्ट के भी रिकॉर्ड का हिस्सा बन गया है। और ये इतना आसान नहीं है कि एक साबिक वज़ीर आज़म जेल के अंदर से आपको ख़त लिख रहा है इंसानी हुकूक के हवाले से, और लिख भी किसको रहा है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लिख रहा है। तो ये जो चीज़ है ये ऐसी नहीं है कि इसकी कोई हैसियत नहीं है, भले कोई इस पर एक्शन ले या ना ले, लेकिन इसकी इंपॉर्टेंस अपनी जगह बरकरार है। ये दुनिया के लिए भी एक रिकॉर्ड में आ गई चीज़ कि जनाब ये सब कुछ जो है ना, जनरलाइज बातें होती हैं, लेकिन इमरान खान साहब ने इस पूरी 349 सफ़हात पर मुश्तमिल जो पूरा एक थीसिस है, या पूरा जो आप कह लें कि एक उन्होंने अहाता किया है इस बुकलेट में, तो वो उन्होंने पूरे सबूत, हर तरह की लिस्टें, तस्वीर, जितने यानी शवाहिद हो सकते थे एक डोजियर में मौजूद, वो सारे उन्होंने उसके साथ नत्थी किए हैं, और ये सारा जो है वो रिकॉर्ड का हिस्सा बना दिया है। तो अगर कोई ये समझ रहा है कि अंडर द कारपेट आप कुछ भी कर दें और चीज़ें कभी किसी को कुछ अरसे बाद याद नहीं रहेंगी, तो ऐसा नहीं है। अब ये तारीख़ का हिस्सा है और ये अपनी जगह पर मौजूद रहेगा। अब ये जो 349 सफ़हात हैं उसमें इमरान खान साहब रजीम चेंज से ऑनवर्ड्स जो जो कुछ होता रहा, 9 मई के वाक़यात, कैसे उन्हें गिरफ़्तार किया गया, किस तरीके से 9 मई के बाद वर्कर्स के ऊपर तशद्दुद हुआ, कौन से वो वर्कर्स हैं जो 9 मई को शहीद किए गए पीटीआई के, क्योंकि ये तो हम हमेशा सुनते हैं कि पीटीआई को मुलजिम ठहराया जाता है 9 मई का, और उनके ऊपर इल्ज़ाम है कि जी उन्होंने उस दिन बड़ा गलत किया, लेकिन जो उनके साथ हुआ वो तो कहीं डिस्कस कभी नहीं होता। तो इमरान खान साहब ने उन वर्कर्स की भी एक डिटेल लिस्ट फ्राहम की है कि जो 9 मई को लोग मुख्तलिफ तशद्दुद के वाक़यात में
जहाँ भड़क हुए PTI के वर्कर्स। और उसके साथ साथ फिर इमरान खान साहब ने जो सिलसिला शुरू किया जिसमें फिर ज़िले शाह की जो मौत हुई वो भी, अरशद शरीफ शहीद का जो कत्ल हुआ वो भी, 25 मई जो हुआ वो भी, फिर उसके बाद मुख्तलिफ सहाफ़ी जिनके साथ तशद्दुद हुआ, जिनको अगवा किया गया, लापता किया गया, जिनकी फैमिली को टॉर्चर किया गया, PTI के वो तमाम लीडर्स जिनको अगवा किया गया, लापता किया गया, टॉर्चर किया गया, उन सब की भी तफसीलात उसमें शेयर की गई हैं। फिर जो 26 नवंबर का वाक़या है उसके बारे में भी जितने दस्तयाब शवाहिद हैं, किस किस बंदे को गोली लगी, ज़ख्मियों की लिस्ट भी फ़राहम की गई है, जो शहीद हुए हैं उनकी भी पूरी एक लिस्ट फ़राहम की गई है, और उनके एड्रेसेस, उनके शनाख्ती कार्ड की जो पूरी आप कह लें अक्स हैं वो उसमें डाले गए हैं, उनके पूरे यानी उनके कवाइफ जो हैं वो उसमें साथ लगाए गए हैं कि कोई हवाई बातें नहीं कि जी इतने बंदे हमारे हो गए, जो बातें वो उसमें स्टेटमेंट में कह रहे हैं उसके साथ उसकी पूरी एक डिटेल जो है वो मौजूद है। तो ये भी उन्होंने उसमें सारी की चीज़ें डाली। फिर उसके बाद उन्होंने 8 फरवरी का जो इलेक्शन है उसका भी जिक्र किया, उसमें किस तरीके से पहले लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी गई, जो कुछ हुआ, कैंपेन नहीं चलाने दी गई, बल्ला छिन गया, ये सब। उसके बाद फिर जो रिगिंग हुई वो सब, तो उसका भी उन्होंने पूरा जो है वो हवाला दिया। और फिर उसके साथ साथ उन्होंने जो उनके साथ जेल में वाक़यात पेश आए हैं उसके बारे में भी तफसील बताई है कि किस तरीके से उनको जेल में टॉर्चर किया गया, कैसे कैसे उनकी बिजली जो सेल की है वो बंद की जाती रही है, लोगों को मिलने नहीं दिया गया, उनके साथ खाने पीने के मामलात में जो उनको परेशान किया गया, गैर मयारी खाना उन्हें दिया गया, कई कई दिन कैद तन्हाई में रखा गया, बुक्स नहीं उनको प्रोवाइड की गई, केबल काट दी गई, बिल्कुल उनको बाहर की दुनिया से लाताल्लुक़ कर दिया गया। तो जो कुछ उनके साथ जेल के अंदर भी सलूक रखा गया है वो सब भी उन्होंने इसमें डिस्क्लोज़ किया है, और सारी चीज़ों का एक पूरा उन्होंने, आप समझ लीजिए कि एक 2-2.5 साल का समरी जो बना के है उसको रिकॉर्ड पर उन्होंने बना दिया है। और ये कमोबेश ये तमाम जो चीज़ें ज़ाहिर है ये एक पूरी रिसर्च है जो PTI की तरफ से की गई है, सोशल मीडिया की तरफ से की गई है। सोशल मीडिया ने भी इसमें जो इनका PTI का सोशल मीडिया है उन्होंने भी अपने तौर पर इसके ऊपर पूरी रिसर्च करके तमाम ये चीज़ें कंबाइन की हैं, और उसके बाद इनको एक हार्ड डिस्क में, हार्ड ड्राइव में, गूगल ड्राइव में भी इन्होंने सेव कर लिया है। इंटरनेट पर वो मौजूद है, कोई भी उसको जाके एक्सेस कर सकता है, और उसमें तमाम तफसीलात और शवाहिद भी मौजूद हैं जो जो कुछ PTI अभी तक क्लेम करती रही है। तो ये काफ़ी देखने से ताल्लुक़ रखता है, इसमें कमोबेश वो तमाम चीज़ें हैं जिनका जिक्र मैंने अभी किया है। तो इस तरह से ये इंसानी हुकूक की जो खिलाफ वर्जियाँ अभी तक 2.5-3 साल में हुई हैं, जैसे लोगों को रेड किए गए हैं और जिस तरीके से मीडिया का गला घुंटा गया, जो कुछ मैंने अभी आपको डिस्क्राइब किया है, तो वो सारा उसके अंदर उन्होंने समअप कर दिया है। अब इस सब का जैसे कि मैंने कहा कि फौरी तौर पर कोई ना भी इस पे कमीशन बने, शायद कुछ उस पर, लेकिन ये चीज़ें अब रिकॉर्ड में ज़रूर आ गई हैं, और अब इसके ऊपर देखते हैं कि ये जो हुकूमत है उसके ऊपर क्या मौक़िफ़ देती है। क्योंकि ये तो ये कहते हैं ना कि जी हवाई बातें हैं, जी कोई बंदा है ही नहीं, कोई नाम पता ही नहीं, किधर हैं, तो वो उन्होंने बता दिया कि जी इधर हैं सारे नाम और पते और ये तमाम तफसीलात हैं। तो अब ये एक बहरहाल बर्डन उनके ऊपर है कि वो इसके ऊपर एक कमीशन बनाएं और इसके ऊपर मज़ीद जो चीज़ें हैं उसका तयन किया जाए कि ये कैसे ये सब हुआ, इसके ज़िम्मेदारान कौन हैं। तो ये तमाम चीज़ें खुलनी चाहिए लाजमी तौर पर, लेकिन इस रजीम में तो फ़िलहाल ये मुश्किल नज़र आ रहा है। और इमरान खान साहब ने आखिर में इसमें मुतालबा भी ये किया है कि जी इसके ऊपर कमीशन बनाए जाएँ। इसके साथ साथ जो एक बड़ी इंपॉर्टेंट आज की पेशरफ्त है, ये इंसानी हुकूक की चूँकि बात हो रही है, तो इसके साथ ये भी मैं आपको बता दूं कि जो मिलिट्री ट्रायल्स हुए हैं इसके हवाले से भी आपको पता है कि पहले भी यूरोपीय यूनियन ने इसके ऊपर काफ़ी आवाज़ भी उठाई और एक ख़तरे की घंटी उस वक्त भी एक स्टेटमेंट जारी करके बजा दी गई थी कि जनाब ये जो आपका GSP+ स्टेटस है ये इसमें ख़तरे में पड़ सकता है। इसके अलावा जो बरतानवी वजारत ख़ारजा है, अमेरिकन वजारत ख़ारजा की तरफ से भी इसके ऊपर एक जो एहतजाज है वो रिकॉर्ड कराया गया था। और अब यूरोपीय यूनियन ने बाकायदा इस सिलसिले में एक इंटरव्यू में एक रिपोर्ट भी जारी की है जिसमें उन्होंने दोबारा से ये पाकिस्तान को रिमाइंड करवाया है कि ये आपने अगर टेकन फॉर ग्रांटेड लिया हुआ है ना ये GSP+ स्टेटस, तो इसको जो है आप ऐसे ना समझें कि ये आपको कोई तोहफा मिला हुआ है और ये मिला ही रहेगा।
اگر آپ یہ تمام چیزوں کے اوپر جو کنسرنز دنیا اٹھا رہی ہے اس کو نہیں دیکھیں گے تو پھر آپ کا جو GSP+ اسٹیٹس ہے وہ خطرے میں پڑ جائے گا. اب اس میں جہاں یہ ملٹری ٹرائلز اور PTI کے ساتھ جو واقعات ہیں وہ اپنی جگہ ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اقلیتوں کے ساتھ معاملات پچھلے کچھ عرصے میں ہوئے ہیں، ان کے ساتھ جو واقعات ہوئے ہیں بلاسفیمی کے اوپر اور اس طرح کی چیزیں، تو ان سب کو بھی انہوں نے اس کے ساتھ ریکارڈ کا حصہ بنا کر اوور آل جو پاکستان میں اس وقت سچویشن بن گئی انسانی حقوق کی، اس کے حوالے سے پھر اپنے تحفظات کا اظہار بھی کر دیا ہے. تو اب یہ چیزیں ہیں، اس کے اوپر بھلے یہ کہتے پھریں کہ نہیں جی ہم تو پریشر لے لیں گے، ایبسولوٹلی ناٹ، اور یہ وہ، لیکن حقیقت یہی ہے کہ انہی چیزوں کا پریشر ہے حکومت کے اوپر، اور اسی وجہ سے آپ کو یہ نظر آتا ہے کہ کبھی ایک آفر کرتے ہیں کبھی دوسری. اب پھر آج شہباز شریف صاحب نے کہا کہ جی ہم پھر مذاکرات کے آفر کرتے ہیں، اور انہوں نے جس کے لیے پلان کیا ہے وہ یہ کہ جی جوڈیشل کمیشن دینے کے بجائے ایک پارلیمانی کمیشن دے دیا جائے، جس میں جو پارلیمان کے لوگ ہیں، پارلیمنٹ کی سیاسی جماعتیں ہیں، ان پہ مشتمل کوئی کمیٹی شمیٹی بنا کے ان کو ٹرخا دیا جائے. تو یہ اس قسم کی جو چیزیں ہیں یہ سب کو پتہ ہے کہ اس کے پیچھے مقصد کیا ہے، کہ نہ ان کے پاس کوئی اتھارٹی ہو، نہ وہ کبھی کمیٹیاں بیٹھیں، نہ کبھی اس کے اوپر کبھی حل نکلے. کبھی آپ نے سنا ہے اس سے پہلے، آپ کو یاد ہے ایک دفعہ 2013 یا 18 کے بھی الیکشن کے اوپر اسی طرح ایک دھاندلی کمیٹی بنائی گئی تھی پارلیمان کی، تو کیا ہوا؟ کبھی اس کا اجلاس بھی نہیں ہوا، کبھی کوئی خبر بھی نہیں آئی. تو یہ اسی قسم کی ٹرک کی بتی جو ہے وہ شہباز شریف صاحب PTI کو دینا چاہتے ہیں، لیکن وہ جو PTI ہے اس بات کو ظاہر ہے سمجھتی ہے کہ یہ جو ڈیلنگ ٹیکٹکس ہیں اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ باہر کی دنیا کو آپ یہ ریئلائز کرا سکیں کہ سب اچھا ہے، ہماری تو بڑی اچھی بات چیت چل رہی ہے، اور دیکھیے جی اپوزیشن کے ساتھ تو ہم سن رہے ہیں ان کی بیٹھ کے وغیرہ وغیرہ. تو یہ اس طرح کے آفرز کر رہے ہیں، لیکن اس ٹریپ میں تو PTI فی الحال نظر نہیں آ رہی آتے ہوئے. لیکن بہرحال اوور آل حکومت کے لیے یہ تمام جو سائنس ہیں یہ کوئی اتنے اچھے نہیں ہیں، کیونکہ اس سے آٹومیٹکلی پریشر تو بن رہا ہے. اس کے ساتھ جی اب اس سے کیا کوئی سبق سیکھ رہا ہے؟ نہیں جی، اس سے کوئی حکومت سبق نہیں سیکھ رہی، اور سٹل یہ اپنی جو تمام حرکتیں اور ہتھ کنڈے ہیں ان کو جاری رکھے ہوئے ہیں. اب لیٹسٹ جو ہے یہ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھی جو ابھی انہوں نے پیکا ایکٹ ہے اس کو منظور کیا ہے، اس کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ کویشچنس کھڑے کر دیے ہیں. پھر ابھی 8 فروری کا احتجاج ہے، اب انہوں نے پھر یہی تماشا شروع کر دینا ہے جی، بندے پکڑو، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرو، گرفتاریاں اور یہ وہ، سڑکوں پہ مار کٹائی. تو یہ مناظر یہ خود پرووائڈ کر دیں گے دنیا کو حکومت والے کہ جناب یہ دیکھیں ہمارے ملک میں ہم یہ کچھ کر رہے ہیں. تو یہ بڑے برے پھنسے ہیں. اگر یہ سب نہیں کرتے تو لوگ باہر نکل آئیں گے، اور اگر یہ سب کرتے ہیں تو پھر باہر کی دنیا کو یہ تاثر جائے گا کہ دیکھیں جی یہاں پر پورا ایک فسطائیت کا عروج ہے. تو یہ سارا کچھ جو ہے ظاہر دونوں صورتوں میں حکومت کے لیے مشکلات کا باعث ہے. بعض ابھی بھی نہیں آ رہے. ابھی یہ آج کی خبر ہے، عمران ریاض خان کا جو چکوال کا فارم ہاؤس ہے وہاں پر نامعلوم افراد کی طرف سے آگ لگا دی گئی ہے. اور اب اگین وہی بات ہے کہ سب یہ سوچنے پہ مجبور ہے کہ عمران ریاض کے مخالف کون ہے، کن کو تکلیف ہے عمران ریاض خان سے. عمران بھائی سے متعلق کل سے خبریں گردش کر رہی تھیں کہ وہ UK میں لینڈ کر چکے ہیں، سیف اینڈ ساؤنڈ پہنچ چکے ہیں، اور اس کے بعد اس بات کی بڑی تکلیف بھی تھی کہ جناب یہ کیسے بچ کے نکل گئے، ان کو تو پھانسا ہوا تھا باقاعدہ، اور ہر وقت بیچارے اپنے ہی ملک میں روپوش پھر رہے تھے، بے تحاشا مقدمات. اور اس کے ساتھ ساتھ چلیے مقدمات بھی اگر کوئی آئینی اور قانونی طریقے سے آپ فیس کر رہے ہوں تو کوئی اس میں مسئلہ نہیں، بندہ کرتا رہے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ان کے اوپر جان لیوا اٹیک تک ہو چکا تھا، اور اس کے بعد بھی یہ خبریں تھیں کہ یہ سلسلہ رکے گا نہیں، تو کسی جگہ پہ بھی وہ محفوظ نہیں تھے. تو الٹیمیٹلی ظاہر ہے اپنی جان بچانے کے لیے ان کو یہاں سے نکلنا پڑا، اور پھر ایک جس بھی طریقے سے وہ یہاں سے نکلنے میں کامیاب ہوئے، اس کے بعد ظاہر ہے باہر سے جو ممالک ہیں سیاسی پناہ دینے کے لیے بھی تیار تھے، چونکہ وہ مختلف آرگنائزیشنز کے ساتھ ان کانٹیکٹ تھے، اور سب کو نظر آ رہا تھا کہ اس بندے کے ساتھ پہلے بھی کیا ہوا ہے. تو اس کے بعد پھر جو ہے وہ اب UK پہنچ گئے. تو اس کے اوپر پھر ایک وہی ہمارے افسوسناک حد تک صحافی برادری میں سے بھی لوگ اور ادروائز بھی وہ شروع ہو گئے کہ جناب یہ دیکھیں یہ تو خود فرار ہو گئے، بھاگ گئے، اور اس طرح کی وہ تانے بازیاں جو پہلے بھی انہوں نے کی ہیں، جو یہ ارشد شریف کو بھی مارتے تھے تانے، وہی اسی قسم کی گفتگو عمران ریاض کے بارے میں. تو بیسکلی وہی بات ہے کہ شرم ان لوگوں کو نہیں آتی کہ بجائے اس کے کہ آپ ظالم کو کنڈیم کریں کہ جناب آپ کی وجہ سے لوگ اپنے ملک میں رہ نہیں پا رہے، ان کو یہاں سے پناہ لینے کے لیے باہر جانا پڑ رہا ہے، آپ نے اپنی زمین، ملک کی زمین ان کے اوپر تنگ کر دی، تو شرم ان کو دلانی چاہیے. اور الٹا آپ ان کو شرمندہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو بیچارے جان بچا کر یہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو رہے ہیں. یہ کیسا الٹا ہمارے ملک کا ایک عروج جو ہے اس کو زوال میں بدلا گیا. میں تو یہ حیران ہوتی ہوں کہ یعنی آپ کا ذہن اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتا کہ بجائے اس کے کہ آپ
اس بات پہ تانے مارے ہیں ظالم کو کہ یار شرم کرو، تمہاری وجہ سے لوگوں کو جانا پڑ رہا ہے. الٹا آپ جو بیچارہ جان بچا کے بھاگ رہا ہے اس کو تانے مار رہے ہیں کہ ڈر گیا اور تم بھاگ گئے. یعنی وہ یہاں رہے اور وہ مر جائے. یہ ان لوگوں کا مطمع نظر ہے. کمال کی بات ہے. بہت سے لوگ اس کو کمپیئر کرتے ہیں جی اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کیونکہ جی یہ تو دوسروں کو کہتے ہیں کہ جی آپ بھاگے کیوں اور یہ وہ، اور ہم تو ٹکر کے لوگ ہیں اور یہ تو پہلے نون لیگ وغیرہ والے بھاگ گئے تھے. وہ بھائی آپ کمپیئر کر ہی نہیں سکتے. جو یہاں پر آپ کا جان بچا کے جانا ہے وہ ایک الگ چیز ہے، اور جو ڈیلیں کر کے باہر جانا ہے وہ ایک دوسری چیز ہے. اور عمران ریاض کوئی سیاسی لیڈر نہیں ہے جو عمران خان کی طرح، جو سیاسی لیڈر ہے وہ بھی خیر بیٹھا ہوا ہے جیل میں، اور عمران ریاض ایک صحافی ہے. اس کا کیا کوئی ریاست کے ساتھ مقابلہ ہے، یا کوئی اس نے وزیر اعظم بننا ہے، یا کوئی اس کا یہاں پر کسی قسم کا کوئی ایسا سٹیک ہے جو کسی دوسرے کو پریشان کر رہا ہے. بھائی وہ صحافی ہے، وہ اپنا کام کر رہا ہے، لیکن آپ اس کی جان کے دشمن بنے ہوئے ہیں. تو الٹیمیٹلی کسی جگہ پر کسی طرح تو اس کو اپنی جان بچانا تو ہے نا. تو یہ کمپیریزن کرنا کہ جی وہ کیوں چلا گیا، یعنی وہ یہاں رہے اور مر جائے، بھی وہ کیوں مر جائے. تو یہ عجیب قسم کے ذہنی مریض لوگ ہیں. مطلب سمجھ نہیں آتی کہ کس طرح آپ اس طرح لوگوں کو کہہ سکتے ہیں. تو بہرحال انفارچونیٹ ہے. بہرحال عمران بھائی جہاں بھی ہوں اللہ تعالیٰ انہیں خیریت سے رکھے. لیکن یہ بھی اب دیکھیے کہ جانے کے بعد بھی یہاں پر سلسلہ رکا نہیں ہے، اور چکوال میں ان کا جو گھر ہے وہاں پہ ان کے مویشی تھے، ان کے مویشیوں کے گھر تھے، کئی جو ان کا وہاں پہ پڑا ہوا سامان تھا سب جلایا گیا، اور یہ بڑا افسوسناک مرحلہ ہے. یعنی آپ فسطائیت کا اندازہ لگا کے دیکھیے. جب 26 نومبر کے بھی واقعات ہوئے تھے تو وہ بھی جو ویژولز تھے نا بڑے عجیب تھے کہ گاڑیوں کو توڑا جا رہا ہے، املاک کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے. مطلب کون لوگ ہیں بھائی آپ؟ کوئی مطلب آپ یعنی سمجھ نہیں آتی کہ جو ریاستی اداروں کے لوگ ہوتے ہیں، اہلکار ہوتے ہیں، وہ تو نہیں یہ سب کر سکتے. آپ لوگوں کو اگر پرتشدد کارروائیوں سے روک بھی رہے ہوتے ہیں تو آپ خود تھوڑی نا املاک کو توڑ رہے ہوتے ہیں اس طرح. تو یہ عجیب و غریب صورتحال میں ہم آ چکے ہیں کہ جہاں پر کسی کو کوئی لحاظ ہی نہیں رہا ہے کہ کس طریقے سے بیہیو کرنا ہے. یہ صورتحال بن چکی ہے. تو بہرحال کیا اس پہ مزید اب بات کی جا سکتی ہے، لیکن یہ عجیب و غریب صورتحال میں آ چکے ہیں. آخر میں جی آپ کو یہ بتا دیں کہ دو جو ججز ہیں ہائی کورٹ کے، یعنی محسن اختر کیانی صاحب اور ان کے ساتھ سردار اسحاق صاحب، ان دونوں نے آج چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب سے سپریم کورٹ میں آ کر ایک اسپیشل ملاقات کی ہے. اور اس ملاقات کی تفصیلات تو بہت زیادہ کوئی باہر سامنے نہیں آ سکیں، لیکن جو مختلف سنگن مل رہی ہے اس کے مطابق ظاہر ہے کہ جو اس وقت ہائی کورٹ میں ایک سچویشن ہے اس سے ریلیٹڈ جو ہے کچھ گفتگو ہوئی ہے حالیہ معاملات کے اوپر. اور یہ بھی جو بات ہو رہی ہے کہ جی یہاں سے کسی کو چیف جسٹس نہیں بننے دیا جائے گا، باہر سے لایا جائے گا. اور جو اوور آل ایک حالات چل رہے ہیں، اس سے پہلے یہی 6 ججز خط بھی لکھ چکے ہیں مختلف جو دباؤ ان کو ڈالے گئے کیسز میں اس کے حوالے سے بھی. تو ان تمام حالات کے تناظر میں تو یہ بڑی اہم ملاقات ہے. اس کے بعد سے کافی مختلف قسم کی چہم گوئیاں بھی شروع ہو چکی ہیں کہ جی انہوں نے اب استعفے دے دینے ہیں، استعفوں کی باز گشت ہے، بڑے پیمانے پر ہائی کورٹ سے استعفے آ سکتے ہیں. یہ وہ میں نہیں سمجھتی کہ ان ججز میں اس طرح کی کوئی حکمت عملی ڈسکس ہوئی ہوگی جی استعفے دے دیے جائیں. یہ تو اور راستہ کھولنے والی اور آسان کرنے والی بات ہے. یہ ججز بڑے مینٹلی اسٹرانگ ہیں اور یہ بڑے، میں آپ کو بتاؤں، بڑے کمیٹڈ ججز ہیں. آپ ان کی کبھی گفتگو سنیں جو انہوں نے مختلف بارز وغیرہ سے تقاریب میں گفتگو کی ہے تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے یہ میدان چھوڑ کے بھاگنے والوں میں سے نہیں ہیں. تو یہ میرا نہیں خیال ہے کہ استعفوں کی طرف معاملہ جائے گا، لیکن کچھ نہ کچھ انہوں نے اپنے تحفظات کا اظہار ضرور کیا ہوگا اور یقینی طور پر کوئی اس کی حکمت عملی بھی بنائی جا رہی ہوگی کہ کس طرح سے اس معاملے کو نمٹایا جائے گا. کیونکہ یہ تو بڑی عجیب و غریب صورتحال ہوگی نا، یعنی مطلب آپ کو ان 7-8 ججز میں سے، اتنے سینئر قابل ججز میں سے کوئی ایک بندہ ایسا نہیں لگ رہا کہ جس کو آپ چیف جسٹس بنا دیں اور آپ کو باہر سے لانا پڑ جائے. تو یہ تو کھلی آپ عدلیہ کی آزادی پر حملہ کر رہے ہیں. یہ تو آپ ان کو سیدھا میسج دے رہے ہیں. تو یہ جو صورتحال ہے اس کے بعد ظاہر ہے ججز نے بھی اپنے طور پر اس کے اوپر کچھ نہ کچھ کنوے کیا ہے چیف جسٹس کو. تو لیٹس سی کیا ہوتا ہے. ویسے بھی جوڈیشل کمیشن کا اجلاس جو سپریم کورٹ میں ججز کے حوالے سے، تعیناتی کے حوالے سے پہلے 11 فروری کو بلایا گیا تھا، وہ بھی 10 فروری کر لیا گیا. تو بڑے آنے والے دن جو ہے عدلیہ کے حوالے سے بھی امپورٹنٹ ہوں گے. ایک طرف جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا بھی اب ریاکشن آئے گا، جو ان کا کیس نہیں لگایا گیا جو کہ انہوں نے جوڈیشل آرڈر میں لکھا تھا. اور اس کے بعد پھر ادھر سے ہائی کورٹ میں اگر تبدیلی آتی ہے، عامر فاروق صاحب کو اوپر لے جایا جاتا ہے. تو دونوں صورتوں میں خاصی زیادہ جو ایک جوڈیشری میں آپ کہہ سکتے ہیں
भौंचाल है वो मज़ीद बढ़ेगा। तो इसका कुछ ना कुछ तो असर नज़र आएगा और इसको ज़ाहिर टैकल भी करना पड़ेगा, क्योंकि अगर इन जजेस में से कोई बाहर निकल कर खड़ा होता है तो फिर बहरहाल इनके पीछे वकला की एक कसीर तादाद भी खड़ी हो सकती है। तो ये अपनी जगह एक ऑप्शन मौजूद है। अब उसकी स्ट्रैटेजी क्या होगी, किस तरीके से होगा, वो तो ज़ाहिर अभी टाइम आएगा तो पता लगेगा। लेकिन ये तमाम चीज़ें जो हैं वो ऐसी हैं कि जिसको आप कहें कि इग्नोर नहीं किया जा सकता। अब हुकूमत के लिए इन चैलेंजेस से निपटना इतना आसान नहीं है। इधर से सहाफ़ी भी पर तोल रहे हैं, क्योंकि इनको भी जो पीका का ये एक्ट है, तरमीमी एक्ट, उसके ऊपर उनके भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो अब ख़ासी हुकूमत के लिए मुश्किलात तो हैं। बाकी देखते हैं आने वाले वक्त में क्या होता है। मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।